औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद, मेरी प्यारी माँ और बहनों, आपका इस वीडियो में इस्तकबाल है, जिसके माने हैं आप पे सलामती रहमतें अल्लाह ताला की तरफ से हो। मेरा आज का टॉपिक का उन्वान है हकीम लुकमान कौन थे, क्या इनका मर्तबा था, आइए नबूवत को छोड़ के इल्म को क्यों तरजीह दिए। आज इस वीडियो में उन्हीं के टॉपिक से, उन्हीं के मुताबिक से, उन्हीं के जानेंगे। आज उन्हीं का टॉपिक है एक ऐसी शख्सियत जो ना खुद नबी थे, ना किसी के नबी के पैरोकार, इसके बावजूद भी वो खुदा तक पहुंच गए। इस दुनिया का एक अजीम थिंकर जिसे हर उलूम में महारत हासिल थे, जिन्होंने नबूवत के बजाय हिकमत को चुना। तारीख का ये मशहूर हकीम कौन था? उसने हकीम थे जो नबूवत पे इल्म को क्यों तरजीह दी। आज मैं इस वीडियो में हज़रत लुकमान इनके बारे में जानूंगी। मैं हकीम लुकमान, तीन शख्स ऐसे हैं उनका जिक्र उनके नाम के साथ कुरान मजीद में आया है, और वो जो नबी नहीं थे। हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम, हज़रत तालूत अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़ुल्करनैन। इनमें से सबसे बुलंद हकीम लुकमान का था, इसलिए कि ये मुकम्मल सूरह लुकमान हज़रत लुकमान के मौजूद है कुरान मजीद में। इस सूरह में दूसरे रुकू है मुस्तमिन है। आपकी नसीहतें अल्लाह को इतनी पसंद आई कि आपको कुरान मजीद में उतार दिया गया। अल्लाह पाक ने उतार दिया। हज़रत मुकम्मल शुरू हज़रत लुकमान से मौजूद है। इस सूरह का दूसरा रुकू हज़रत लुकमान से मशहूर है। आपकी नसीहत इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने उन्हें कुरान मजीद की आयतों में उतार दिया। हज़रत लुकमान ने फरमाया, ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के साथ किसी और को शरीक मत करना, बेशक अल्लाह के साथ दूसरी को शरीक करना गुनाह अजीम है। ऐ मेरे प्यारे बेटे, चाहे कोई अमल राय के बराबर भी हो, किसी चट्टान में या आसमान या ज़मीन में किसी भी जगह भी छिपा हुआ, अल्लाह उसे तुम्हारे सामने ले आएगा। बेशक अल्लाह बड़ा हिकमत वाला, हर शय से वाकिफ है। ऐ मेरे प्यारे बेटे, नमाज अदा किया करो, नेकी का हुक्म दो और बुराई से रोको। जो कुछ भी तुम्हें नेकी के रास्ते भुगतना पड़े उसे बर्दाश्त करो। ये अहद है जो तुम्हें पासदारी करनी है। और लोगों के सामने अपने नाक ऊंची ना करो, ज़मीन पर कभी अकड़ के मत चलना। बेशक अल्लाह ताला किसी मगरूर और शेखिया पखाने वाले को अल्लाह पाक पसंद नहीं फरमाते। अपनी रफ्तार मुतदिल रखना और अपनी आवाज़ नीची रखें, क्योंकि तमाम तर आवाज़ सबसे बदतरीन आवाज़ गधे की है। बहुत सारी हिकायत और मामूज़ में आपने हकीम लुकमान का नाम सुना होगा, लेकिन बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि हज़रत लुकमान अलैहिस्सलाम दरअसल ज़माने लुकमान अक़वाल और नसीहतें बहुत मशहूर थी, और लोग हर इलाके ज़माने में उन अक़वाल को याद करके और सुना के उन्हें तारीख़ में ज़िंदा रखा। हकीम लुकमान अफ्रीकी नस्ल थे और आपका ताल्लुक सुवान से था। एक रिवायत के मुताबिक वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा के औलादों में से थे और हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे। दूसरी रिवायत से पता चलता है कि आप हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने मौजूद थे। आप अफ्रीकी नस्ल थे और ये ग़ुलाम के हैसियत से अरब आए थे। रिवायत में आता है कि आप शकल सूरत के एतबार से आप अच्छे नहीं थे, यानी उम्मन जैसे अफ्रीकी लोग स्याह रंग के छोटे कद के होते हैं। आपकी साख्त भी कुछ इसी तरह थी। आप हिकमत और दानाई के ये थे। जैसे ताबईन एक हफ्सी से कहा था कि तू इस बात पे गमज़दा ना हो कि तू काला हफ्सी है, इसीलिए हफ्सियों में 3 आदमियों को बेहतरीन इंसान बनाया गया। हज़रत बिलाल हफ्सी, हज़रत उमर फारूक का गुलाम बैजा और हकीम लुकमान। ठीक है। रिवायतों के मुताबिक हज़रत लुकमान ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना पाया था और बनी इसराइल में काजी भी रहे। आपका ज़माना 3000 कलम था। अल्लाह ने हज़रत लुकमान को वो चीज़ अता की थी जो उस ज़माने के इंसानों में किसी को अता नहीं फरमाए थे। अल्लाह ने उन्हें 100 इंसानों के बराबर अकल दिए थे।
حضرت لقمان کے متعلق لکھا گیا ہے کہ اللہ نے انہیں جڑی بوٹیوں میں خاصیت کا علم دیے تھے۔ حکیم لقمان ان میں مطلب میڈیکل سائنس بھی وہ بنیاد رکھے تھے۔ حکیم لقمان اپنے ارد گرد کے مظاہر لیا کرتے تھے وہ، اور جانوروں اور پودوں کو دیکھ کر اللہ کے قوانین کا مشاہدہ کیا کرتے تھے اور اس چیز کا عقلی کوشش کرتے کہ ان تمام کا اس کا بنیاد کیا ہے اور ان کا مقصد حیات کیا ہے۔ آپ ایک دن درخت کے نیچے لیٹے ہوئے تھے کہ آنکھ لگ گئی۔ خواب میں ایک فرشتہ ان کے پاس آئے اور انہیں خبر دی کہ اللہ نے آپ کو حکمت یا نبوت جیسے نوازنا چاہتا ہے اللہ پاک، تو آپ حکمت کو پسند کرتے ہیں یا پیغمبری کو؟ حضرت لقمان نے حکمت کو چنا۔ جب وہ بیدار ہوئے تو انہوں نے اپنے ذہن میں تیزی اور حسن مطلب محسوس کی۔ ان کے ذہن میں غیر معمولی طریقے سے سوچنے کی صلاحیت آ گئی۔ وہ ہر شے کو دیکھ سکتے تھے، اس کی روحانی کیفیت تک پہنچ جایا کرتے تھے۔ آپ اپنے رب کا شکر ادا کیا، اس نعمت پہ اللہ کی حمد کی۔ اسی دوران بدقسمتی سے حضرت لقمان کو ایک قافلے نے گرفتار کر لیا اور انہیں کسی طرح لے جا کر بطور غلام فروخت کر دیا گیا۔ حضرت لقمان بنی حساس کے غلام تھے۔ بنی حساس مصر کا اعلیٰ قبیلہ تھا۔ یہ شان و شوکت والے لوگ تھے اور نہایت رحم دل اعلیٰ اخلاق والے تھے۔ چنانچہ پورا قبیلے والے حضرت لقمان علیہ السلام کو غلام سمجھتے، لیکن عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ ان کا مالک ان کے فہم و فراق سے ان کے متاثر ہو گیا تھا اور ان کے ہر کام میں مشورہ لیا کرتا تھا اور ان پہ مکمل بھروسہ کیا کرتا تھا حکیم لقمان پر۔ اس لیے ان کی حکمت پورے عرب میں مشہور ہو گئی۔ لوگ دور دور سے اس حکیم غلام سے ملنے آتے اور ان سے مطلب نصیحت سیکھتے۔ ایک دفعہ حضرت لقمان علیہ السلام سے سوال کیا کہ آپ نے نبوت کے بجائے آپ حکمت کیوں چنی؟ تو جواب دیا کہ اللہ مجھے نبی بنا دیتا تو اور بات تھی، لیکن ممکن تھا کہ میں نبوت کو نبھا پاتا، لیکن جب مجھے اختیار دیا گیا تو مجھے ڈر ہوا کہ کہیں نہ ایسا نہ ہو کہ میں نبوت کا بوجھ نہ اٹھا سکوں، اسی لیے میں نے حکمت کو چنا۔ روایتوں کے مطابق حضرت لقمان 1000 سال کی عمر پائے تھے۔ آپ نے دنیا کے بہت سارے علاقوں میں سفر کیا تھا اور 4000 پیغمبروں کی خدمت میں حاضری دی تھی۔ آپ نے ان پیغمبروں کے مقدس کلاموں کا 8 باتوں کو چن کر یاد کر لیا تھا اور لوگوں کو اسی کی نصیحت کیا کرتے تھے۔ وہ 8 باتیں یہ تھیں: جب تم نماز پڑھو تو اپنے دل کی حفاظت کرو، جب تم کھانا کھاؤ تو اپنے حلق کی حفاظت کرو، جب تم کسی غیر کے مکان میں رہو تو اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو، جب تم لوگوں کے مجلس میں رہو تو اپنی زبان کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد رکھو، اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھو، اپنے احسانوں کو بھلا دو اور دوسرے کے ظلم کو فراموش کرو۔ یہ بعض اہل عرب لوگ شاعروں کے پاس صحیفہ لقمان موجود تھے، لہٰذا روایتوں میں آتا ہے کہ ہجرت سے 3 سال قبل مدینہ کا ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ اس کا نام سوید بن ثابت تھا۔ وہ حج کے لیے مکہ گیا۔ جب وہ مکہ پہنچا تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاجیوں کو دعوت اسلام دے رہے تھے اور سوید نے آپ کی ایک تقریر بھی سنی۔ اس کے بعد بھی نبی سے ملاقات کی اور کہا کہ آپ جو باتیں پیش کر رہے ہیں ایسی چیز میرے پاس بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا وہ کیا ہے؟ اس نے کہا صحیفہ لقمان۔ پھر اس نے نبی کے کہنے پہ اس صحیفہ لقمان کو کچھ حصے کو پڑھ کے سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بہت اچھا کلام ہے، مگر یہ میرے پاس جو کلام ہے اس سے بھی بہتر ہے۔ اس کے بعد اگر آپ ان سے قرآن سنائیں ان کو۔ سوید نے قرآن سن کے کہا بلا شبہ یہ لقمان سے بہتر ہے۔ حضرت لقمان کا وہ نصیحت اقوال مشہور ہے جنہیں زمانہ قدیر سے زمانے یاد کیا کرتے تھے اور ہر زمانے میں منتقل ہوتا رہا۔ آج ان واقعات کو نصیحتوں کو بہت ساری کتابوں میں جمع کیا گیا ہے جسے ہر شخص کو اپنی زندگی میں ایک مرتبہ ضرور پڑھنی چاہیے، ایک مرتبہ ضرور ان کے بارے میں واقعہ پڑھنا چاہیے۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ لوگ کو پسند آئے۔ میں کچھ چند باتیں لی ہوں حکیم لقمان کے بارے میں۔ جزاک اللہ خیر۔